पूरी दुनिया में अगर किसी कौम की तरक्की देखनी हो तो उनकी तरक्की का इन्हिसार वेल एजुकेशन, हेल्दी पॉपुलेशन, ट्रांसपेरेंसी और लो रेट करप्शन पे होता है। वो अपने बजट में भी तालीम और सेहत के लिए बड़े बड़े पैकेजेस रखते हैं, जबकि हमारे यहाँ ऐसा कोई रिवाज नहीं है। मिसाल के तौर पर हमारा पड़ोसी मुल्क बांग्लादेश की आबादी है तकरीबन 16-17 करोड़। बांग्लादेश के बजट में तालीम के लिए पैसे रखे जाते हैं 678 अरब रुपए, जबकि पाकिस्तान के बजट में तालीम के लिए सिर्फ 6 अरब रुपए रखे गए हैं। बांग्लादेश के बजट में सेहत के लिए 369 अरब रुपए रखे गए हैं, जबकि पाकिस्तान के बजट में सेहत के लिए सिर्फ 12 अरब रुपए रखे गए हैं और बांग्लादेश ने अपनी दिफा के लिए सिर्फ 400 अरब रुपए रखे हैं, जबकि हमारे मुल्क इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान ने अपने दिफा के लिए 1586 अरब रुपए रखे हैं। और सोने पे सुहागा ये है कि उनकी करेंसी की वैल्यू भी हमारी करेंसी से तकरीबन 2.5 गुना ज्यादा है। फैसला आप खुद कर लें कि ये हमारे लिए शर्म का मुकाम है या फख्र का। मेरे ख्याल में बांग्लादेश का 26 मार्च 1971 का फैसला बिल्कुल दुरुस्त था। वो वक्त पर एक करप्ट कौम से अलहदा हो गए और अपना किबला दुरुस्त किया और आज तरक्की की राहों पर गामजन है। हमें हमारे सियासतदानों ने सही ट्रक के बत्ती के पीछे लगाया है। हमें उम्मीदें दिलाकर 75 सालों से जलील कर रहे हैं। कोई भी नौकरी हासिल करनी हो तो उसके लिए कुछ न कुछ तालीम जरूरी होती है। हत्ता कि अगर बावर्ची, माली या ड्राइवर की भी जॉब चाहिए हो तो उसके लिए भी मिडिल पास होना लाजमी होता है, जबकि MPA, MNA, वजीर आला और वजीर आजम बनने के लिए पाकिस्तान का शहरी होना और BA की डिग्री होनी चाहिए, चाहे वो जाली ही क्यों ना हो, क्योंकि डिग्री होती है, जाली हो या असली। हत्ता कि अगर आप क्रिमिनल भी हों, आप कातिल हों, आप करप्ट हों या आप कौम के गरीब लोगों के खून पसीने से कमाए हुए पैसों के चोर हों तो भी चलेगा। शर्त सिर्फ ये है कि आप आवाम को पागल बनाने में कितनी महारत रखते हैं, आप आवाम के दिमाग के साथ कितना अच्छा खेल सकते हैं। अब जरा बात करते हैं पाकिस्तान के सियासी पार्टियों के बारे में। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मेरे ख्याल में जो शख्स पार्टी बनाता है वो आवाम के लिए कोई न कोई बयानियां लेकर आता है, एक खास मकसद लेकर आता है, उसका एक खास स्लोगन होता है जिसकी बुनियाद पर वो लोगों को इकट्ठा करता है और उनसे वोट मांगता है। बिल्कुल इसी तरह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का भी स्लोगन है रोटी, कपड़ा और मकान, मगर बदकिस्मती से आज तक किसी को ये तीनों चीजें नसीब नहीं हुई। इस पार्टी के खलूस को मद्देनजर रखकर क्या जरदारी साहब पाकिस्तान के कर्जे नहीं उतार सकते? मेरे ख्याल में उतार सकते हैं, मगर फिर उतारते क्यों नहीं? वो इक्तिदार में मेरे और आपके लिए नहीं आते, वो मेरा और आपका खून चूसकर मजीद पैसा बनाना चाहते हैं। वो सरकारी प्रोटोकॉल एंजॉय करने आते हैं। अगर लाहौर के बहरिया टाउन में मौजूद बिलावल हाउस की बात करें तो वो 8 एकड़ जमीन पे बना है। उसके बनाने पे करोड़ों रुपए खर्च हुए हैं। कहते हैं कि ये 8 एकड़ जमीन मलक रियाज साहब ने जरदारी साहब को गिफ्ट की थी। बहरिया टाउन के 5 मरले का प्लाट करोड़ों रुपए का होता है, जबकि यहाँ वो जरदारी साहब को 8 एकड़ जमीन गिफ्ट करता है। आपके ख्याल में इतना बड़ा गिफ्ट जरदारी साहब को फ्री में मिला होगा? कभी भी नहीं।
یہاں تو جو اقتدار میں آتا ہے یا جو بھی کسی اچھی سیٹ پر آتا ہے وہ ایک ہی فرمولا اپناتا ہے، اس ہاتھ دے اور اس ہاتھ لے، جبکہ زرداری صاحب کو مسٹر 10% کہا جاتا تھا۔ ایسا مخلص شخص میرے اور آپ کے قسمت کے فیصلے کرتا ہے۔ اب بات کرتے ہیں مسلم لیگ نون کی۔ زیادہ دور نہیں جاتے، نواز شریف کے اقتدار میں آنے سے کچھ عرصہ پہلے پہلی بار آنے سے کچھ عرصہ پہلے کی بات کرتے ہیں تو یہ جب اپنی فیملی کے ساتھ پکنک پہ جاتے تھے تو گھر سے کھانا بنا کر ساتھ لے جایا کرتے تھے اور وہاں سب اکٹھے کھاتے تھے، مگر جب یہ اقتدار میں آئے تو ان کا ناشتہ مری ہیلی کاپٹر پر آتا تھا۔ یہ ہمارے مخلص حکمران غریبوں کا پیسہ چوری کر کے باہر بیٹھا ہے۔ حکمرانی پاکستان میں کرتے ہیں مگر اپنے کارخانے، اپنا گھر، اپنے سارے کاروبار بیرونی ممالک میں ہیں۔ کیا یہ مخلص حکمران پاکستان کے قرضے نہیں اتار سکتے؟ مولانا فضل الرحمان صاحب مشرف کے دور میں ڈیرہ اسماعیل خان میں کتنی زمین ہضم کر چکے ہیں، یقیناً آپ کو پتہ ہوگا۔ جو بھی حکومت آتی ہے مولانا صاحب کی کوشش ہوتی ہے کہ وہ اس حکومت میں ایڈجسٹ ہو جائے، اسی لالچ میں کہ شاید کچھ تو مل جائے گا۔ اگر بات کریں عمران خان کی تو یہاں پر عوام کو ایک پلس پوائنٹ ملتا ہے اور وہ ہے کہ اس بندے کا جو کچھ بھی ہے وہ پاکستان میں ہے، مجھے اور آپ کو بھی معلوم ہے۔ اس وجہ سے یہ باقی حکمرانوں سے قدرے بہتر ہے۔ ہمارا ملک سیاستدانوں، بیوروکریسی، انڈسٹریلسٹ، جج صاحبان، اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھوں میں ہے۔ فائدے اٹھانے والے بھی یہی ہیں، اس ملک کو کھانے والے بھی یہی ہیں۔ کہتے ہیں ترقی یافتہ ممالک میں امیروں کے ٹیکس کا پیسہ غریبوں پر لگایا جاتا ہے، جبکہ ہمارے ہاں غریبوں کے ٹیکس کا پیسہ امیروں کے عیاشیوں پہ لگایا جاتا ہے۔ غریب کے لیے ہر چیز اتنی مہنگی کہ وہ خودکشی کرنے پہ مجبور ہے، جبکہ امیر کے لیے ایسے ایسے راستے کھلے ہیں کہ وہ امیر سے امیر ترین بنتا جا رہا ہے۔ UNDP کے رپورٹ کے مطابق سالانہ $17.4 بلین صرف ایلیٹ کلاس کے پریویلیجز پہ خرچ ہوتے ہیں، ان کے پروٹوکولز پہ خرچ ہوتے ہیں، ان کے سیکیورٹی کے نام پہ خرچ ہوتے ہیں۔ ہمارا جاب سٹرکچر بھی انگریزوں کا دیا ہوا ہے، جس میں آفیسرز کو نوازا جاتا تھا تاکہ انگریز ان سے اپنی مرضی کا کام لے سکیں۔ ہمارا تعلیمی نظام آج بھی وہی ہے جو انگریز چھوڑ کر گئے تھے، اور یہ تعلیمی نظام صرف نوکر پیدا کرنے کے لیے ہی ڈیزائن کیا گیا تھا۔ اس لیے ہمارا تعلیمی نظام آج تک کوئی اچھا لیڈر، کوئی اچھا بزنس مین نہیں پیدا کر سکی۔ آپ خود سوچیں، کیا موجودہ تعلیمی نظام موجودہ دور کی ریکوائرمنٹس پوری کر سکتا ہے؟ یقیناً آپ کا جواب ہوگا نہیں۔ ہمارے گھروں میں استعمال ہونے والی اشیاء اس کی زندہ مثالیں ہیں۔ وقت کے ساتھ ساتھ ہم نے آٹومیٹک واشنگ مشین، مائکرو ویو اوون، فریج، AC، آٹومیٹک گاڑی، حتیٰ کہ الیکٹرک کار تو اڈاپٹ کر لی، مگر ہمارا تعلیمی نظام آج بھی 1947 والا ہے، اور ہمارا بیوروکریسی نظام بھی وہی ہے۔ اتنی مراعات بیوروکریسی میں سرکاری ملازمین کو دی جاتی ہیں، یہ ایک انگریز ہی دے سکتا ہے۔ $44.4 ٹریلین کا مقروض ملک اتنی مراعات بالکل نہیں دے سکتا۔ انگریز افسران جنہوں نے برصغیر میں ملازمت کی تھی، جب وہ واپس اپنے ملک گئے تو انہیں وہاں پبلک پوسٹ کی ذمہ داری نہ دی جاتی۔ دلیل یہ تھی کہ تم نے ایک غلام قوم پر حکومت کی ہے، جس سے تمہارے رویے اور لہجے میں فرق آیا ہوگا۔ یہاں اگر اس طرح کی کوئی ذمہ داری تمہیں دی جائے تو تم آزاد انگریز قوم کو بھی اسی طرح ڈیل کرو گے۔ یہ ہوتی ہیں زندہ قومیں۔
हुकूमत अगर एक काम करे, हर पाकिस्तानी के दिन बदल सकते हैं। जितनी भी ऊपर मैंने नाम बताए हैं, इन शॉर्ट हम एलीट क्लास ही कह देते हैं। अगर इनका सरकारी पेट्रोल, हाउस रेंट, सरकारी गाड़ी सिर्फ 1 साल के लिए बंद कर दें, मैं गारंटी से कह सकता हूं कि आपको IMF की कर्जों की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। ये जो आप मुख्तलिफ ममालिक से 2-3 अरब डॉलर की भीख मांगते हैं, ये भी नहीं मांगनी पड़ेगी और IMF के कर्जों की किस्त भी अपने ही घर से अदा होगी। अल्लाह हम सबका हामी व नासिर हो। अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज।